जिंदगी में कोई ऐसा दुख है जो डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी आज तक बता नहीं पाई हैं? जो ही माँ के कोख से इंसान जन्म लेता है तो दुख लेके ही पैदा होता है, क्योंकि पहली चीख निकलती है, रोता है बंदा। कोई पैसों के लिए मजबूरी पड़ी आपको जब आप सियासत में थे? ओहो, क्यों नहीं पड़ी। और ये भरोसा जब टूट जाता है तो एक तूफान मच जाता है। कशीर छ वनान पिरवर, ये छ माज बेन आसान हर कुन जाय हलम दरित। मेन बई छ आसान हर कुन दरगाहस मज, हर कुन आस्थानस मज हलम दरित, सुबह पन्निस परवरदिगारस याद करा। ट्रस्ट टॉक में आपका खैर मकदम है। मैं हूं जावेद खान, आप देख रहे हैं द टाइपराइटर। हमारे आज ट्रस्ट टॉक के मेहमान हैं डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी जी, जो कि वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन हैं। हमने मुनासिब समझा कि जितने भी सियासतदान हो, जितने भी आला ओहदेदार हो, उनसे आखिरकार पूछा जाए कि उनकी जिंदगी किस तरीके से कटी है और किस तरीके से वो इस आला मकाम पर पहुंचे हैं। सबसे पहले बहुत शुक्रिया मैम, आपने वक्त दिया और आपने जिस तरीके से हमें कहा कि आप आ जाएं, तो हम बहुत ही ज्यादा दिल से शुक्रगुजार हैं आपका। शुक्रिया जावेद साहब, आप बहुत अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं, तो आपने बोला तो हमने कहा चलिए इसी बहाने आपसे मुलाकात भी हो जाएगी। खैर बहुत शुक्रिया। हमेशा सियासतदान जो है उसकी अपनी लाइफ भी होती है, उसकी भी जिंदगी होती है, मगर हमेशा हम जो देखते हैं हम एक साइड से देखते हैं और हमेशा हम जो है उसकी लाइफ, उसकी जिंदगी, उसने स्ट्रगल क्या किया है, उसे बालाई ताख पर रखकर जो है एक इंसान को, एक सियासतदान को जो है वो जज करते हैं। तो मैम आपसे जानेंगे कि डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी जो हैं, इतना बड़ा नाम है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत लोग आपको सराहते, आपके काम को सराहते। डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी हैं क्या? पहले हम कहेंगे कि ये रब का करम है जी कि उन्होंने हमें तख्लीक करके उस दुनिया में लाया है। बेशक। तो रब का करम है, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है उस रब कायनात का। दूसरी बात कि ये नाम, ये काम, हम ये मानते हैं ये सब रब का करम रहता है, लेकिन मेहनत जरूर इसके पीछे जरूर होती है। यहाँ तक पहुँचते पहुँचते कभी तो सोचा भी नहीं था कि डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी काम करेगी। डॉक्टर तो अब बने, फिर पीएचडी करके। पहले तो एक नॉर्मल सी दरख्शान पैदा हुई जो जिसने आम से माहौल में, आम से घर में तरबियत पाई, नशोनुमा पाए और एक स्कूल से तरबियत शुरू कर दी। फिर धीरे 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 स्कूल से निकलकर यूनिवर्सिटी में, और मगर ये लीडरशिप का, ये जैसे मॉनिटर होना कॉलेज में, फिर प्रेसिडेंट होना यूनिवर्सिटी में, सीआर प्रेसिडेंट, ये सारी कुछ बातें थी, कुछ क्वालिटीज थी। ये हम कहेंगे कि बातें ही थी। क्वालिटीज तो अलग लोगों की होती हैं, हम जैसे लोग तो बस काम ही करते हैं। उस वक्त भी हमारा ये नहीं रहता है, क्योंकि घर में कोई सियासतदान तो जब ना हो तो वो कुछ लोग होते हैं जो उसी नशो नुमा में पलते हैं। हमारे जैसे लोग जो होते हैं वो आम सी जिंदगी में निकल कर फिर अगर कुछ अलग करते हैं तो उनको डांटा जाता है। बेशक, बेशक डांट पड़ती है कि अगर आपने कहीं बैट उठाया, आप क्या सचिन तेंदुलकर के भाई हैं या सचिन तेंदुलकर की बहन हो? यानी कि अगर आप ऐसा काम करते हैं, अब उस पे तुरा ये कि अगर आप लीडरी घर में करोगे या कॉलेज में, या आप किस खानदान के हो या फला, ताना आपको मिलेगा। आप उसकी बहन हो या उसकी बेटी हो, आपको इस रास्ते पे नहीं चलना चाहिए। ये आम सी बात है। हम किसी को दोष नहीं दे सकते। हम उस समाज में रहते हैं, चाहे आप दुनिया के किसी भी कोने में रहिए। हर एक समाज की अपनी अच्छाइयां भी हैं, अपनी बुराइयां भी हैं, और अपना कस्टम भी है। एक दायरा होता है, दायरा होता है। आप उससे बाहर नहीं जा सकते। आप अपने लोगों को बुरा भला नहीं कह सकते, नहीं कह सकते हैं। ना माँ बाप को आप कह सकते हैं, ना आप समाज जो आपके इर्द गिर्द रहते हैं, क्योंकि आप उसी में पनपते हैं। फिर आप जब कुछ अलग करते हैं तो आपको लगता है वो जो देख रहे हैं मुझे ऐसे या बोल रहे हैं ये गलत है। वो गलत उस वक्त आपको दिख रहा है, लेकिन वो जिस निगाह से आपको देखते हैं वो उनके लिए सही होता है, क्योंकि उन्होंने आपको उसके लिए तैयार नहीं किया होता है। जो आप कर रहे हैं, आप कुछ अलग कर रहे होते हैं, उनके लिए वो ठीक नहीं होता है। आपके लिए अच्छा होता है, लेकिन
اس میں پریشانیاں آتی ہیں. بے شک. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ بھی جانیں گے کہ جس طریقے سے ڈاکٹر درخشاں اندرابی ایک نام ہے، الحمدللہ کام بھی صحیح طریقے سے کر رہی ہیں، لوگ بھی جانتے ہیں، مگر یہ کافی کم جانتے ہیں کہ آپ کہاں سے وابستہ ہیں، آپ کی تعلیم کہاں سے ہوئی اور یہ ڈاکٹر آپ کے نام کے آگے کیوں لگتا ہے؟ دیکھیے میں ایک عام گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں. ڈاکٹر میرے نام کے ساتھ یہ لگتا ہے کیونکہ میں پی ایچ ڈی ان اردو لٹریچر ہوں. اچھا. تو ایک سکولنگ جیسے آپ جاننا چاہتے ہیں، سکولنگ میرے ایک انگلش میڈیم سکول سے حاول سے ہوئی، اور اس کے بعد میرا ایم اے روڈ سے میں نے یہ گریجویشن کیا. اس کے بعد میں کشمیر یونیورسٹی چلی گئی جہاں میں نے ماسٹرز اردو میں کیا. اردو کے بعد جب ماسٹرز ختم ہوا، میرا پی ایچ ڈی گرو نانک دیو یونیورسٹی امرتسر میں، جو میں نے 2008 میں کمپلیٹ کیا ماشاءاللہ. اور میں اس کے بعد ہی ڈاکٹر ان لٹریچر ہوں. آدھے لوگ سوچ رہے ہیں کہ ڈاکٹر شاید انہوں نے کیوں سیاست چنی، ڈاکٹر کیوں نہیں بن گئی، کسی کا علاج وغیرہ کیوں نہیں کیا؟ نہیں، کیونکہ بیسیکلی میں ایک شاعرہ ہوں، رائٹر ہوں. بچپن سے ہی لکھنا شروع کر دیا تو الحمدللہ وہ ساری چیزیں جو ایک شاعرہ میں ان دنوں ایک الگ ایک لڑکی رہتی تھی جو ہر مشاعرے میں یونیورسٹی میں مجھے تانے بھی لوگ دیتے تھے، وہ غالب نکلا. مطلب اچھا جیسے مطلب اپنے اسٹوڈنٹس اوہو دیکھ ابھی ابھی مشاعرے سے نکلی، ابھی نکلی، یہ مطلب ٹانٹنگ ہوتی تھی. یا کسی کو خط لکھنا ہوتا تھا کالج کے ٹائم پہ، تو وہ ساری لڑکیاں جیسے ایم اے روڈ میں، تو وہ نہیں مجھے بتاتی تھی کہ کیا ہے، وہ مفہوم بتاتی تھی کہ فلاں کو، کیونکہ اس زمانے میں میرے کالج کے ٹائم پہ، کیونکہ یونیورسٹی کے ٹائم پہ موبائل فون آ چکے تھے، لیکن کالج کے زمانے میں موبائل فون ہمارے پاس نہیں تھے، لینڈ لائنز ہوا کرتی تھی. لیکن اس وقت جب آپ کو کسی کو خط لکھنا ہے، دیکھیے سیدھی سی بات ہے، کالج ٹائم وہ رہتا ہی ہے، دوست ہوتے ہیں وغیرہ ہوتے ہیں، لیکن میرے سے کوئی کھل کے بات نہیں کرتا تھا کہ یہ دوست کو لکھنا ہے. وہ کہتی تھی فلاں کا دوست ہے درخشاں، فلاں لڑکی کا دوست ہے، لیکن میرے سے کھل کے وہ اس لیے نہیں بات کرتے تھے، پتہ نہیں کیا، کیونکہ میں یہ سارے جانتے ہیں جو میری اس وقت کی کلاس فیلوز ہوں گے یا کچھ کوئی بھی دیکھ رہا ہوگا، وہ میرے سے کھل کے بات نہیں کرتے تھے، کیونکہ میں امیج ہی ویسی ہی تھی، بالکل عجیب سی تھی. میرے سے کوئی کھل کے بات نہیں کرتا تھا. مجھے بولتے تھے کہ آپ شعر لکھو، ہمیں دوست کو لکھنا ہے. اب وہ مفہوم تو بتا دیتے تھے، پھر خط بھی مجھ سے ہی لکھواتے تھے، لکھتے، کیونکہ ہماری ایک کلاس میں لڑکی تھی، وہ کتابت کیلیگرافی کرتی تھی. ہاں، ان کی ہینڈ رائٹنگ بہت اچھی تھی، وہ لکھتی تھی، میں بولتی تھی. لوگوں کے خط یہ دن بھر جب بھی ہم کلاس سے باہر بیٹھتے تھے، کیونکہ شاید ہی جو میرے ٹیچرز آج بھی مجھے جانتے ہیں، میں نے کبھی کوئی کلاس مس نہیں کیا ہے. اور میں ریپرزنٹیٹو تھی کالج کی بھی، 3 سال میں وہاں پہ رہی، پریزیڈنٹ ایم اے روڈ کی. تو شاید ہی کوئی غلطی سے میرا کلاس مس ہوا ہوگا جب کوئی ایکٹیویٹی رہی ہوگی. تھی اپنی کلاس میں؟ نہیں، میں کالج کی پریزیڈنٹ تھی، تو سی آر تو تھی ہی تھی. اب وہ کس بنیاد پہ ایکٹیویٹیز، میں این ایس ایس میں بھی رہی، این سی سی کیڈٹ بھی رہی، تو یہ ساری چیزیں چلتی رہی کالج کے دوران، اور ایکٹیویٹیز چلتی رہی. جو بھی کالج میں ساری ایکٹیویٹیز ہوتی تھی تو وہ نیچرلی میرے دوران، میرے ذریعے، اور ہر ایک ایکٹیویٹی میں پارٹیسپیٹ کرتی تھی. میرا دور بہت اچھا رہا، لیکن حالات اس وقت آپ جانتے ہیں بہت اچھے نہیں تھے. لیکن الحمدللہ ہم نے اس دور میں بھی اپنا جو ٹائم تھا وہ پڑھائی کو دیا. اس میں جتنے کمپٹیشن ہوتے تھے ہم اس میں پارٹیسپیٹ کرتے تھے، فرسٹ سیکنڈ تھرڈ پوزیشن لے ہی آتے تھے. پڑھائی میں ٹھیک ماشاءاللہ جو چلتا ہے وہ چلتا ہے. جی ڈاکٹر صاحب، آپ نے یہ سیاست کیوں چنی؟ کون چنتا ہے جاوید صاحب، کہ کس کی اتنی ہمت ہے کہ کوئی کچھ چنے؟ یہ کچھ لکھا ہی ہوتا ہے کہ رب اس کی طرف انسان کو راغب کرتا ہے. ہمارے گھر میں کوئی پولیٹیشین نہیں، میں کسی پولیٹیکل گھرانے سے تعلق نہیں رکھتی ہوں. میں ایک بزنس کلاس فیملی سے تعلق رکھتی ہوں، جو یہاں پہ عام کشمیری لوگ ہیں، ویسے ہی ایک گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں. مگر
ये जो हमने कहा क्लास रिप्रेजेंटेटिव कॉलेज में प्रेसिडेंट वगैरह ये सारा कुछ होना, तो ये शायद खुद कुछ ना कुछ था। मेरे सारे वो दोस्त चाहे यूनिवर्सिटी में थे या बाकी के थे, वो हमेशा कहते थे ये पॉलिटिक्स ही करेगी। हम तो सोचते थे ओह पॉलिटिक्स कौन, हमें तो पता भी नहीं है। लेकिन हाँ अल्हम्दुलिल्लाह जब हम यूनिवर्सिटी से निकले तो हम एक अच्छे पोस्ट पे फाइज हो गए, मानी एक गैजेटेड पोस्ट पे फाइज हो गए। बहुत जल्दी हमने वो गैजेटेड पोस्ट छोड़ दिया और हमने अपनी पार्टी का इनेकाद किया। हमने खुद अपनी पार्टी बनाई, सोशलिस्टिक डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से। खुद की भी पार्टी? हाँ बिल्कुल, सोशलिस्टिक डेमोक्रेटिक पार्टी के नाम से रजिस्टर्ड पार्टी, और बाद में रिकॉग्नाइजेशन भी मिली 2008 में। जबकि हम यूनिवर्सिटी से पीएचडी करके आ गए, हमने खुद के कैंडिडेट्स भी मैदान में खड़े कर दिए। आप प्रेसिडेंट थे पार्टी? हाँ, मैं पार्टी की प्रेसिडेंट। मैंने खुद इलेक्शन नहीं लड़ा, बल्कि मानो हम भी बाकी पॉलिटिशियंस की तरह मैदान में उतर गए, कहीं कहीं कैंडिडेट खड़े किए। बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं जो दूसरी तीसरी पोजीशन पे 2008 में आए। उसमें हमें एक अपना छोटा ही भाई मानिए हमारा जावेद मिर्चाल साहब, हम इज्जत के साथ उनका नाम लेना चाहेंगे क्योंकि वो करना से ताल्लुक रखते थे, वहां हमारा वो कैंडिडेट था। तो वो 235 वोटों से हार गए। फिर वो दूसरी पार्टी में चले गए, उन्होंने उनको एमएलसी बनाया, हम दूसरी पार्टी की तरफ आ गए। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह वह 22 कैंडिडेट उस वक्त, और एक अकेली वन मैन आर्मी। जबकि मेरे पास मुश्किल से 2-3 पीएसओ हुआ करते थे। अपनी गाड़ी में दौड़ना, कभी करना, कभी केरन, कभी दमहाल हांजीपुरा, कभी पुंछ, मतलब खुद कंपेनिंग करना 22 कैंडिडेटों के लिए, फिर भी वोट परसेंटेज अच्छी लेना जब माहौल बिल्कुल मुखालिफ था। हम मुखालिफ वेव में चल रहे थे और बाकी सारे पॉलिटिशियन मुखालिफ वेव में चल रहे। अल्हम्दुलिल्लाह पॉलिटिक्स में ये होता है कि आपका बैलेंस तभी बराबर हो जाता है जब आप कभी आगे बढ़ेंगे, कभी पीछे, यानी कदम एक जैसे चलेंगे तो आप मंजिल पे नहीं पहुंचेंगे। एक कदम आगे और एक कदम पीछे, तभी कोई रास्ता आपको मिलता है। बिल्कुल, बहुत बड़ी बात आपने की है। खैर, ये आपकी सियासत का सफर था। आपसे जानेंगे कि जिंदगी में कोई ऐसा दुख है जो डॉक्टर दरख्शान अंद्राबी आज तक बता नहीं पाई हैं, क्योंकि आपकी आंखों से सही में झलकता है कुछ ना कुछ तो ऐसा होगा। दुख तो देखिए, जिंदगी जो ही माँ के कोख से इंसान जन्म लेता है तो दुख लेके ही पैदा होता है, क्योंकि पहली चीख निकलती है, रोता है बंदा। जब वो रोने से ही जन्म लेता है तो बोलिए हंसी कहाँ छुपी होगी। तो इसलिए जो ये इंसान है, मेरा जैसा इंसान, हम अपनी बात करेंगे तो ये दुखों का पैबंद लेके ही चलता है। अब इन पैबंदों को आप अब जब अपने जिस्म पे पैबंद लगाते हैं, अब कौन सी गुलाब की टहनी लग जाती है और कौन सा किकर का पौधा लग जाता है, ये इन सब कांटे दोनों में है। अब कांटों में कहां से गुलाब खिलता है, कहां से किकर पैदा होता है, ये जिंदगी का सिलसिला ही ऐसा है। तो इसीलिए दुख तो इंसान के साथ साथ ही चलता है। हमारे साथ भी दुख चलते रहे, लेकिन उसमें यही है कि एक मानिए कि अगर यहाँ पे पैबंद हमारे इसमें गुलाब की टहनी का है, तो यहाँ पे अगर कीकर का है तो कीकर ने हमें कभी जख्म भी दिए, लेकिन गुलाब के जख्म ऐसे थे इस टहनी के कि इसमें गुलाब खिलने लगे। उसको देखकर, उसकी खुशबू को महसूस करके हम जो चलने लगे। इसमें अल्लाह की कुदरत है, इसमें अल्लाह की रहमत है, और हमें जो जो मिला हमने यही माना है। हमें जो भी अल्लाह ने दिया, जिस रास्ते पे भी अल्लाह ने चलाया, हमने उसी को अपनी मंजिल माना। बहुत गहरी बात है आपने कही। अच्छा, कभी भरोसा टूटा है आपका किसी ऐसे इंसान से जिस पे आपने भरोसा किया हो दिल से, और उन्होंने जो है झट से आपका भरोसा तोड़ दिया? ये दुनिया भरोसे पे कायम भी है। आज आप डीप बातें ना करें। आज ये दुनिया भरोसे पे कायम है,
اور یہ بھروسہ جب ٹوٹ جاتا ہے تو ایک طوفان مچ جاتا ہے، اور انسان ہر روز ایک بھروسہ کر کے نکلتا ہے اور ہر شام وہ بھروسہ ٹوٹ جاتا ہے. ٹوٹا ہے. یس. دکھ ہوا آپ کو کبھی؟ بہت زیادہ. آپ کو لگتا ہے کہ آج کی دنیا بڑی تیز چل رہی ہے، کوئی دل کا خیال نہیں رکھتا؟ آج تو لوگ دل لے کے چلتے ہی نہیں ہیں، کیونکہ ان کے ہاتھ میں دن بھر فون ہوتا ہے اچھا. اور وہ فون لے کے چلتے ہیں. آج کل لوگ دل کب کا چھوڑ چکے ہیں، کیونکہ اگر آج کل کے لوگوں کے پاس دل ہوتا تو بچے ماؤں کا قتل نہیں کرتے، تو بیٹے باپ کا قتل نہیں کرتے. اور جو تباہی ہے، سوال آپ درخشاں سے پوچھ رہے ہیں، جو سماج کا دکھ لے کے بھی چل رہی ہے، تو ہم آج کل دل ہی نہیں رکھتے ہیں. لیکن جس کے پاس دل ہے وہ آج بھی دل والا ہے، وہ آج بھی دل والی ہے. کبھی پیسوں کے لیے مجبوری پڑی آپ کو جب آپ اوہو، کیوں نہیں پڑی؟ گھر والوں نے فریز ہی اکاؤنٹ کر دیا، لیکن اللہ کا کرم ہے کیونکہ ان کو لگا یہ واپس آ جائے گی اور پالیٹکس نہیں کرے گی. لیکن اللہ کا کرم ہے، بیٹی تھی وہ بزنس مین کی ہی تھی. اگر ماں نے بند کیے پیسے تو باپ نے دیے. اچھا. تو مطلب گھر میں ہی الحمدللہ. اور پھر رب کا کرم رہا کہ کبھی یوں نہیں اللہ نے کروایا. سب سے زیادہ غصہ کس چیز سے آتا ہے ڈاکٹر درخشان اندرابی کو؟ جھوٹ سے. بہت زیادہ. بہت زیادہ. اور کوئی وعدہ خلافی کرے. ٹائم کی بڑی پابند ہوں، ٹائم پہ کوئی نہ آئے. آپ نے کہا مجھے 7 بجے، تو ہمارا مطلب ہے 7 ہی بجے، تو 7:02 درخشاں اندرابی نے مانا ہی نہیں ہے. اس پہ غصہ آتا ہے. جھوٹ سے بہت نفرت کرتی ہوں، بالکل ہی. حالانکہ پالیٹکس میں جھوٹ کا گیم ہوتا ہے، جھوٹ ہی ہے، لیکن الحمدللہ جھوٹ سے بہت نفرت ہے اور دھوکے بازی سے بہت نفرت ہے. آپ کا دامن بڑا صاف ہے، لوگ بہت چاہنے والے ہیں، مگر ایک خیال ہمیشہ ہے کہ اگر ڈاکٹر درخشان اندرابی بڑی اچھی چل رہی ہیں، لوگوں میں ایک اچھا فیتھ لے کر ہیں اور لوگوں کے کام بھی کرتی ہیں، تو بی جے پی ہی کیوں چنیں؟ ہاں، یہ بہت اچھا سوال ہے آپ کا. بی جے پی اس لیے چنی کہ جب ڈاکٹر درخشاں اندرابی میدان میں پالیٹکس کے آئی ہے تب سوشلسٹک ڈیموکریٹک پارٹی اپنی سوچ کی ایک پیداوار تھی. اچھا. جو 12 سال چلائی 2014 تک. ایک نیشنلسٹ لڑکی بنداس جو اس وقت ترنگا اٹھا کے چلی، جس نے کہا ہم ہندوستان سے ہیں اور ہندوستان ہم سے ہے. لیکن سچائی ہمارے نوجوانوں کا جو اس وقت، اب یہ میں چاہتی نہیں ہوں اس میں وہ چیزیں آ جائیں جو دل کو ٹھیس پہنچائے. لوگ میرے نوجوان سارے دیکھ رہے ہیں. ہم اس وقت بھی، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ ہمیں اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ اپنے دیش سے محبت کرو، تو وہ تھا ہمارے ذہن میں. پھر ہمیں لگا کہ یہاں بھی بڑی اچھی پارٹیاں، مطلب ہمارے جو پارٹیاں ہیں 2-3 پارٹیاں، لیکن کہاں قدر کرتا ہے کوئی سونے کی جب اس کے پاس پڑا ہو. ان کو تو لگتا ہے یہ تو پیتل ہے. لیکن جنہوں نے ہماری قدر کی، ہم ان کے ساتھ چلے گئے. حالانکہ ہم نے یہ نہیں سوچا تھا کبھی بھی، جب ہم پارٹی چلا رہے تھے ہم کسی پارٹی کے ساتھ جائیں گے، ہم نے کبھی نہیں سوچا تھا. ہم سوچ رہے تھے کہ ہمیشہ ہم اپنی ہی اسی پارٹی کو چلائیں گے. لیکن پھر جب بی جے پی کے گورنمنٹ آ گئی تو ہماری بات چیت ان سے ہوئی. ہمیں لگا کہ یہ بہت ڈیولپمنٹ کے کام کرنے والے ہیں، اچھا ہے، سوچ ہے، وچار ہے. تو الحمدللہ ہمیں ان کے ساتھ جانے میں ٹھیک لگا. تو رب کا کرم رہا کہ پارٹی نے بھی عزت رکھی. تب سے چاہے ہمیں منسٹری آف مائنورٹی میں لے گئے، یہاں کام کرنے کا موقع ملا. ہمیں سب سے زیادہ خوشی ہے کہ جو ہمیں درگاہوں، زیارتوں کا کام ملا، کیونکہ میں دستگیر صاحب کی مرید ہوں. میں اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے والی ہوں اور مجھے بہت اچھا لگا. مجھے بی جے پی نے پہلے منسٹری آف مائنورٹی میں ممبر بنایا.
वक्फ डेवलपमेंट कमेटी का, फिर वहाँ चेयरपर्सन रही, 6 साल वहाँ रखी। मुझे हर एक हिंदुस्तान के कोने में जाने का मौका मिला, हर एक दरगाह पे जाने का मौका मिला। फिर अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ आप देख रहे हैं 2022 से अब वक्फ संभाल रही हूँ। तो ये अल्लाह की मेहरबानी है और पार्टी की मेहरबानी है, तो इनको नहीं चुनती तो किसको चुनती। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा काम आप कर रही हैं। कोई एक ख्वाहिश आपकी है जो दरख्शां अंद्राबी के दिल में है और जो सोचती हैं कि इंशाल्लाह करके ही रहूँगी? देखिए, जिंदगी तो ख्वाहिशों से भरी रहती है, लेकिन हर ख्वाहिश पूरी हो जाए ये सिर्फ अल्लाह बेहतर जानता है। मेरी ये ख्वाहिश है कि जिस डिपार्टमेंट को मैं अभी देख रेख कर रही हूँ, यहाँ की जितनी भी मेरी दरगाहें हैं, जितना मेरा असासा यहाँ पर है, क्योंकि कशीर छ वनान पिरवर, ये छ माज बेन आसान हर कुन जाय हलम दरित। मेन बई छ आसान हर कुन दरगाहस मज, हर कुन आस्तानस मज हलम दरित सुबह पन्निस परवरदिगारस याद करान। तम पत छस मंगान आसान हज सुल्ताना वसील वसालत करूं, मैंने दस्तगीरा वसालत करूं। मैं चाहती हूं कि ये वसालत हम पे हमेशा रहे और मैं इस काबिल हमारा वक्फ बोर्ड बने कि हर एक दरगाह यहाँ पे साफ सुथरी, खूबसूरत और टूरिज्म के नक्शे पे आ जाए, ये मेरी ख्वाहिश रहेगी। अगर अल्लाह ने सांसें रखी और हमें कुर्सी पे रखा तो ये मेरी ख्वाहिश होगी कि ये दरगाहें जो मेरा ईमान है, ईमान का हिस्सा है, ये कायम दायम रहे कयामत की सुबह तक। 8-9 बजे तक आप अपने ऑफिस में होती हैं, तो आपको खुद के लिए कब वक्त मिलता है, अपने घर वालों के लिए, अपने रिश्तेदारों के लिए? मेरे रिश्तेदार अगर देखते होंगे तो आज उनको जवाब मिलेगा। नहीं जाती हूँ, क्योंकि जो काम आपको दिया जाता है वो आपका रिश्तेदार भी होता है। हजरत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का कॉल है, जब आपको कोई मनसब दिया जाता है, आपको वो चीजें सब देखनी पड़ेगी खुद ही। जैसे कि दरख्शां अंद्राबी किसी भी दरगाह पे जाती हैं तो वहां का जाला कहाँ पे लगा हुआ है, मकड़े का जाला, वो तक देखती है। कहाँ टाइल टूटी है वो भी देखते हैं। बताइए यही वर्ड फिर से, क्योंकि काफी कश्मीरी लोग हाँ, मकड़े का जाला, जलर जाल कतथ छु लगित अस्तानस मस्जिद, कुन जाय मा छु गंध, कुन जाय मा छु फुटमुत कांह चीज, यम गई सनन आस्तानन रोजिन ठीक। ये मेरी अब ख्वाहिश है, क्योंकि ये छु मनसब छुन आसान ऐश अशरतु की, मनसब छु आसान ये ते काम दित्छ, ये छु सो वक्फ युस न कैसे ओस याद। ये बनो जम्मू कश्मीर वक्फ बोर्ड 2022 मज, ये मान माजन बेन ये आव वन वन छुन तय आस्थानन पे गन की, मगर जावेद साहब ये तुही करव सो स्टोरी, ये तिम तिम तत तुल, वनकन तुम हर कुन आस्थानस मज गसान, मोज बेन मेन गसान, सो पन तत नियाज त्रावान, बे पानस सलिम बसान, सलिम गो पलव जाम तलाशी छस न सपदान तत कह, वन सो गसान पन्निस खुदायस मंगने, वसालत छुस पन पीर दस्तगीर करान, पन हज सुल्तान वसालत करान। बस तुहद चैनल सत वनान क्या ये रिशवारी हिंद गुल, यथ रिशवारी पे रहमत सूजम अल्लाह ताला यम अवलिया कराम, यिहंज हिफाजत रूजन तमाम कशीर मौजूद। अच्छा, आप उर्दू आपने पढ़ी है और उर्दू की शौकीन है, शेर व शायरी करती हैं, तो दिल के करीब कुछ ऐसा शेर व शायर है जो आप सुनाना चाहें पूरे जितने भी लोग आपको देख रहे हैं? देखिए, दिल के करीब तो ऐसे अशार भी है जो हमेशा साथ रहते हैं, क्योंकि खुद से ही लिखने वाले कभी गम कभी खुशी तो बांटते ही रहते हैं। ऐसा है कि कश्मीरी में भी मैंने लिखना शुरू कर दिया था, तो उर्दू में भी मैंने शुरू कर दिया था, तो फिर कुछ गजले मंजरे आम पे भी आए। एक शेर जो मेरे बचपन का शेर था, जो यूनिवर्सिटी में आज भी मेरा कोई यूनिवर्सिटी का क्लास फेलो मुझसे मिलने आता है, तो वो मुझसे हमेशा यही कहता है कि
کہ یہ لکھ کے بھیجتا ہے، وہ دوستوں میں تھا نہ میرے بھائیوں میں تھا، پھر بھی وہ میری قلب کی گہرائیوں میں تھا. یہ شعر وہ بیچتے ہیں تو جی مجھے یاد آتا ہے یہ میرے یونیورسٹی کے کوئی کلاس فیلو ہوگا جی جنہوں نے یہ شعر اس زمانے میں تھا. ایسے ہی شعر و شاعری میری چلتی رہی اور پروان چڑھتی گئی. اب شعر و شاعری بھی چلتی ہے اور سیاست بھی چلتی ہے. ماشاء اللہ، اللہ آپ کو کامیاب کرے. تو آخر میں آپ سے جاننا چاہیں گے، اگر کسی انسان کو آگے بڑھنا ہو، کسی انسان کو اپنی منزل تک پہنچنا ہو، تو کون سی 3 چیزیں ہیں جو انہیں ساتھ لے کر چلنی چاہیے؟ سچائی، ایمانداری اور وعدے کا پابند. یہ زندگی کے اصول ہیں جو آپ کو آگے لے جاتے ہیں. خیر، بہت شکریہ وقت دینے کے لیے. آپ کو بتا دوں کہ ڈاکٹر درخشان اندرابی اس وقت ہمارے ساتھ موجود تھی اور ایکسکلوزیو دی ٹائپ رائٹر کے مادھیم سے یہ سٹوری آپ تک پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ کئی سارے لوگ انہیں جانتے ہیں، ان کے کام سے جانتے ہیں، ان کے نام سے جانتے ہیں، اور کئی سارے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ آخرکار ان کی شناخت کہاں سے ہے، یہ کہاں پیدا ہوئی ہے، ان کی ابتدائی تعلیم جو ہے وہ کہاں سے ہوئی ہے. تو فی الحال یہ ایک اسپیشل ایپیسوڈ آپ تک پہنچانے کی کوشش کی. دیکھتے رہیے دی ٹائپ رائٹر جاوید خان کے ساتھ.